बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जब किसी शख्स या कौम के अंदर मकसदियत पैदा हो जाती है तो वो अपना सफ़र एक ख़ास डायरेक्शन में शुरू कर देते हैं। अपनी सारी तवानाई जो है वो समेट लेते हैं और अपना सफ़र उस वक्त तक जारी रखते हैं जब तक कि वो मंजिल पर नहीं पहुंच जाते। इस वक्त अगर आप दुनिया में देखें तो यूरोपियन अक़वाम जो है वो दुनिया में लीड कर रही हैं और सिविलाइज्ड कौम जो है वो शुमार होती हैं। उनके मुकाबले में एशिया में आप देखें तो एक तरफ जापान है, चाइना है, ताइवान है, कोरिया है। तो इन कंट्रीज़ को बहुत रिस्पेक्ट से देखा जाता है क्योंकि ये कंट्रीज़ जो है इनकी सारी तवज्जो जो है वो अपनी इकॉनमी पे इन्होंने मरकूज़ कर दी, टेक्नोलॉजी पे मरकूज़ कर दी और दुनिया का जितना भी पैसा था इन्होंने समेट लिया और अपने जो लेबर थे, अपनी जो आवाम थी, तो उनको एक ख़ास डायरेक्शन दी और सारी दुनिया का पैसा समेट के अपने मुल्क में ले आए और अपनी जो मैन पावर है उसको इस्तेमाल किया, अपने ज़हन को इस्तेमाल किया और टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया को दी। आप देखें कि जो काम आज मुसलमानों को करना चाहिए था, जो हम लोगों को पाकिस्तानियों को करना चाहिए था दुनिया को लीड करने के लिए, तो वो दूसरी अक़वाम कर रही हैं और उनके अंदर ऐसी ख़ासियत है कि वो ऐसे लोग काम करते हैं जैसे रोबोट होता है और इसके पीछे एक मुहर्रिक है और वो मुहर्रिक ये है कि उन्होंने एक डायरेक्शन पकड़ लिया है, उनको एक डायरेक्शन पे लगाया गया है कि आप लोगों ने इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग होना है। और इस वक्त दुनिया में वही कौमें जानी जाती हैं, उन्हीं कौमों की बात सुनी जाती है जो लोग दुनिया में वेल्दी हैं, जो कौमें इस वक्त इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हैं। दूसरी तरफ आप देखें तो वो मुल्क जो जिनके अंदर खाना जंगी चल रही है, आपस में लड़ रहे हैं और अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग नहीं हैं और बहुत सारे मसाइल का शिकार हैं, तो उनको दुनिया में ना ही कोई अपने मुल्क के अंदर जो अच्छे कंट्रीज़ हैं तो उनको कोई आने नहीं देता और मुल्क के अंदर भी वो लोग इतने फ़ाइनेंशियली जो है वो डिस्टर्ब हैं कि वो अब बहुत सारे उनके मामलात जो है वो उलझे हुए हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं और लोग जो है वो उन प्रॉब्लम्स का शिकार हैं। तो इस वक्त जो इन कौमों ने किया, जो एशियन कंट्रीज़ की कौमें हैं, चाइना, जापान, ताइवान, कोरिया, तो वो काम हमें पाकिस्तानियों को करना चाहिए था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने नहीं किया। हमारे अंदर पॉलिटिशियन जो है वो अपने लड़ाई झगड़ों में है और आवाम को इतना शऊर ही नहीं है। तो सबसे पहले हमारा जो फ़ोकस होना चाहिए वो इकॉनमी पे होना चाहिए हमारे मुल्क की और इसके लिए आपको अपनी जो डायरेक्शन है उसको देखना पड़ेगा। बहुत सारी चीज़ें जो है उनको अवॉइड करना पड़ेगा, बहुत सारी मुखालफतों को अवॉइड करना पड़ेगा। जैसे आप देखें कि 1931 में जापान ने चाइना का एक ये नॉर्थ ईस्ट साइड पे एरिया है, उस पूरे एरिया पे कब्ज़ा कर लिया और जिससे चाइना जो है उनसे बहुत नाराज़ हुआ। उसके बाद फिर दोबारा से एक मार्को पोलो ब्रिज का जो वाक़या हुआ बीजिंग में 1937 में, तो उसमें दोबारा से ये बहुत आपस में इनकी चपकलश जो है चलती रही, जंग जारी रही, जो कि दूसरी जो जंग अज़ीम थी उसमें जाके वो उस वक्त तक ये आपस में लड़ते रहे और कहा जाता है कि जापानियों ने चाइनियों पर बहुत ज़्यादा जुल्म किया। तो आप देखें कि इस वक्त जो है ना ये हालत है कि अब चाइना जो है, जब चाइना के अंदर एक मैन पावर उन्होंने अपनी इस्तेमाल की और दुनिया में बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजी अपनी इंट्रोड्यूस करवाई, तो जो जो कंट्रीज़ डेवलप कंट्रीज़ थे ऑलरेडी, जैसे जापान का जो है आप सब लोग जानते हैं कि उनका इलेक्ट्रिक और उनकी जो इलेक्ट्रॉनिक्स है और टेक्निकल जितना भी है तो वो इसमें नंबर वन दुनिया में माने जाते थे। तो उन्होंने देखा कि चाइना जो है ये इस वक्त बहुत चीप लेबर है इनके पास और उससे ये फ़ायदा उठा रहा है और अपना माल जो है वो कम दामों में दुनिया को फ़रोख्त कर रहा है। जबकि जापान का जो है वहाँ पे सैलरीज़ भी लोगों की ज़्यादा है और दूसरी भी चीज़ें, ज़ाहिर है इंडस्ट्री लगाना, जगह वगैरह जो है वो एक्सपेंसिव पड़ती है। तो बहुत सारी कंपनियों ने चाइना का रुख किया और उन्होंने एक स्टील मिल वहाँ पे आके लगाई। बाद में जब हालात नॉर्मल हुए तो उन्होंने स्टील मिल का वहाँ पे एक मायदा किया और जो कि चाइना ने बाद में
ان کے اندر لوگوں نے ایک مخالفت ابھری کہ جو جاپان نے ان پہ ظلم کیا تھا، تو اس وجہ سے انہوں نے معاہدہ کینسل کر دیا اور ان کا بہت سارا لاس ہوا. لیکن جاپان جو ہے وہ خاموش رہا، کیونکہ ان کے اندر ایک مقصد تھا، اور بہت بڑی دوسری کمپنیاں جو تھیں انہوں نے ان کو بھی جو ہے ظاہر ہے کہ وہ چاہ رہی تھی کہ ہم چائنا میں جائیں. اس کے بعد کچھ عرصہ بلکہ وہاں پہ ایک دفعہ انہوں نے چائنا کے اندر ایک میوزیم بنایا جس میں کہ انہوں نے ایسی پینٹنگز اور ایسے جو ہے وہ اسٹیچو وغیرہ لگائے جس میں کہ انہوں نے بتایا کہ جاپان نے کیسے جو ہے چائنا کے اوپر ظلم کیا. تو انہوں نے جب جاپانیوں سے یہ پوچھا گیا کہ آپ لوگ دیکھیں کہ یہ کیسے چائنا بیہیو کر رہا آپ کے ساتھ، جیسے ہم لوگ جو ہے مخالفت میں پھر بہت زیادہ مخالفت شروع کر دیتے ہیں، لیکن جاپان کے سامنے کیونکہ مقصد تھا تو، اور دوسرا انہیں ایک چیز شاید ریگریٹ بھی کر رہے تھے کہ انہوں نے واقعی جو ہے وہ ظلم کیا ماضی میں چائنا کے اوپر، تو وہ خاموش رہے. اور جب بہت زیادہ ان سے اصرار کیا گیا، پوچھا گیا، تو انہوں نے یہ جواب دیا کہ چائنا جو ہے وہ، انہوں نے بلکہ ایک پوری جو ہے نا میوزیم کے اندر ایک پوری کہانی جو ہے نا وہ بنائی کہ جس سے لوگوں کو بتایا جائے کہ جاپان نے کیسے چائنا کے اوپر ظلم کیا. تو انہوں نے جب یہ بات سنی تو انہوں نے رپلائی دیا کہ چائنا جو ہے وہ ایک جو ہسٹری میں جو ایک سٹوری تھی اس کو ٹویسٹ دے رہا ہے، دراصل وہ ہمارے ضمیر کو جو ہے نا وہ جگا رہا ہے. تو انہوں نے یہ جواب اس لیے دیا کہ ان کے سامنے ایک مقصد تھا، وہ لڑائی جھگڑا نہیں چاہ رہے تھے، دوبارہ اس کو رپیٹ نہیں کرنا چاہ رہے تھے. اور وہ ٹیکنالوجی میں کیونکہ دنیا میں اس وقت جو ہے نا وہ نمبر 1 پہ ہیں، قوم کا ان کی کمپنیز جو ہے وہ بیسٹ کمپنیز ہیں، تو ان کے سامنے صرف یہ مقصد ہے کہ اپنے ملک کو سٹرونگ کیا جائے، لوگوں کو خوشحالی دی جائے، تو اس لیے وہ ان باتوں کو ایوائڈ کرتے ہیں. اس کے بعد پھر وہاں پہ جو ایک نئے پریزیڈنٹ آئے اس وقت، ڈینگ شیاپنگ ان کا نام تھا، تو انہوں نے پھر یہ جو ان کا کمیونزم کا جو ہے سارا لا، تو اس کو کافی حد تک کم کیا، اور لوگوں کو اپنے جو ہے دوسرے کنٹریز کو ان لوگوں کو انہوں نے ایک اوپن پالیسی رکھی. تو اس کے بعد پھر جاپان نے وہاں پہ اپنی جو ہے بہت ساری جو مشترکہ وہاں پہ کمپنی سٹارٹ کی، اور جو چائنا کی لیبر ہے تو ان کو استعمال، کیونکہ وہاں پہ لیبر بہت چیپ تھی، جگہ وہاں پہ سستی مل رہی تھی، تو بہت سارے ایون جرمنی نے ان کا سب سے بڑا جو پلانٹ تھا ایک، انہوں نے جینان سٹی چائنا میں لگ بھگ 30,000 بندوں کی ایک پورا انہوں نے شہر آباد کیا، اور وہاں پہ اپنا جو ہے وہ پروجیکٹ شفٹ کر دیا وہاں پہ. تو ایئر کرافٹ میکنگ کا آئی تھنک وہ پروجیکٹ تھا. تو اس طرح جب قومیں جو ہے نا، چائنا نے ایک پالیسی اپنائی، انہوں نے اڈاپٹ کیا لوگوں کو، اور جاپان اور جو چائنا کی جو ہسٹری میں اتنی سخت جو ہے مخالفت تھی اور بہت زیادہ مظالم انہوں نے کیے تھے، تو اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے جو ہے بہت ساری چیزیں ایوائڈ کی کہ اب ان کا مقصد تھا. تو اس لیے جب کسی بھی قوم کے اندر مقصد پیدا ہو جاتا ہے تو وہ اپنے مقصد کا جو ہے نا ایک ڈائریکشن پکڑتے ہیں، اس کا تعین کرتے ہیں. ہم نے اپنے آپ کو اکانومیکلی سٹرونگ کرنا ہے، اپنی انڈسٹری کو بہتر کرنا ہے، اپنی ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے، لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھنا ہے، ان کو معاف کرنا ہے اگر کوئی بری بات کریں، اور اس کے بعد ان کو اپنے ملک کے اندر ٹورزم بڑھانا ہے، اپنے ملک کو صاف کرنا ہے. جب ایک ملک صاف ستھرا ہوگا، ہمارے جو اثاثے ہیں، ہمارے ہسٹوریکل سائٹس ہیں، ان کو آپ ٹھیک کریں گے، اپنی جو خوبصورت جگہیں ہیں ان کو بہتر کریں گے، وہاں پہ لوگوں کو سہولتیں دیں گے، تو اس سے بہت سارے لوگ ہمارے ملک کے اندر آئیں گے جو پیسہ لے کے آئیں گے. یہ دنیا کا اس وقت جو ہے یہ کاروبار ہے. اور اس کے علاوہ ایسے ذرائع پیدا کرنا کہ جس سے میکسیمم جو ہے ہماری ایکسپورٹ بڑھے، یا ہماری جو ایک مین پاور ہے وہ استعمال ہو، اور اپنے ملک کے اندر ہی ہو، بجائے اس کے کہ ہم لوگوں کے دوسرے کنٹریز کے اندر جا کے جابس ڈھونڈتے رہیں. لوگ ہمارے جیسے چائنا کے اندر ہی بہت ساری کمپنیاں شفٹ ہوئی، اور وہاں پہ ہی لوگوں کو روزگار ملا، اور آج ہر بندے کی کمپنی ہے وہاں پہ چائنا میں، اور وہ پوری دنیا کو جس کو کوئی چیز چاہیے وہ چائنا کا رخ کرتا ہے. تو یہ ہماری پالیسی ہونی چاہیے. میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اسی طرح کی نئی ویڈیوز آپ کے لیے بناتا رہوں. اللہ حافظ.